वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल सैयद आसिम मुनीर को टेलीफोन किया और मुबारकबाद देते हुए कहा कि फ़ौज को आप जैसा सरबराह मिलना अल्लाह ताला का ख़ास फ़ज़ल है। सरकारी एलामिया के मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि पाकिस्तान आर्मी के सिपह सलार का मनसब संभालना बड़ा एजाज़ है। पाक आर्मी को आप जैसा पेशा वराना काबिलियत का हामिल सरबराह मिलना अल्लाह ताला का ख़ास फ़ज़ल है। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि हमें पूरा यकीन है कि आपकी क़यादत में आर्मी की पेशा वराना सलाहियतों और दफ़ाए वतन की क़ुव्वत में मज़ीद इजाफ़ा होगा। मादरे मिल्लत के तहफ़्फ़ुज़ व सलामती, दहशतगर्दी के ख़ात्मे समेत सिक्योरिटी चैलेंजेस से निपटने में अल्लाह ताला आपकी मदद और रहनुमाई फ़राहम फरमाए। वतन अज़ीज़ के दफ़ा, सलामती और तहफ़्फ़ुज़ के लिए हमारा भरपूर ताउन आपको मुयस्सर रहेगा। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने नेक तमन्नाओं के इजहार और मुबारक पर वज़ीर-ए-आज़म का शुक्रिया अदा किया। शहर कायद में एक सफ़ाक शख्स ने अपनी 3 बेटियों और बीवी को छुरी के वारों से कत्ल करके ख़ुदकुशी की कोशिश की। कराची मलीर के इलाके शमसी सोसाइटी में दिल दहला देने वाला वाक़या पेश आया है, जिसमें 4 कत्ल हुए हैं। इतला मिलते ही पुलिस और इमदादी अदारे जाए वक़ुआ पर पहुँच गए। चारों लाशों और ज़ख्मियों को जना अस्पताल मुंतकिल कर दिया। रिपोर्ट्स के मुताबिक बच्चियों और मां के गले कटे हुए हैं। मकान की पहली मंजिल पर यह वाक़या पेश आया। नीचे मौजूद किराएदारों का कहना है कि ऊपर मकान से शोर शराबे और रोने की आवाज़ें आ रही थीं। पुलिस हुकाम का कहना है कि शौहर ने बीवी और 3 बेटियों को छुरी की मदद से कत्ल किया, जिसके बाद इसने खुदकुशी की कोशिश की और ख़ुद को ज़ख्मी कर लिया। मक़तूलीन में हुमा और इनकी 3 बेटियां फ़ातिमा, निमरा और नेहा शामिल हैं। चाहे वारदात से आलाए कत्ल छुरी बरामद हो गया है। क्राइम सीन यूनिट और फॉरेंसिक टीमें मौके पर पहुंच गई हैं और मज़ीद शवाहिद जमा किए जा रहे हैं। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने वाक़े का नोटिस लेते हुए एडिशनल IG से रिपोर्ट तलब कर ली और हदायत दी है कि जल्द अज जल्द तहकीकात की जाएँ। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से मरूफ बैनुल-अक़वामी इन्वेस्टमेंट बैंकिंग एंड कैपिटल मार्केट्स फर्म जेफरीज़ के वफ़द की मुलाकात में वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार भी शरीक। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का कहना था कि हुकूमत मुल्की माशियत को मुस्तहकम करने के लिए हर मुमकिन इक़दामात उठा रही है। इत्तेहादी हुकूमत के मुश्किल फ़ैसलों की बदौलत मुल्क डिफ़ॉल्ट के ख़तरे से निकल चुका है। वज़ीर-ए-आज़म ने मज़ीद कहा कि पाकिस्तान की माशी सूरत-ए-हाल के बारे में गलत मालूमात फैलाकर बेबुनियाद हिजानी कैफियत पैदा करने की मज़मूम कोशिश की जा रही है। इत्तेहादी हुकूमत ने सियासी कीमत की परवाह किए बगैर मुल्क को गुज़िश्ता 4 साल की नाअहलियों का खमियाजा भुगतने से बचा लिया। वज़ीर-ए-आज़म ने मज़ीद कहा कि हुकूमत महंगाई को कम करने और आम आदमी के रिलीफ के लिए तरजीही बुनियादों पर इक़दामात उठा रही है। हुकूमत बैरूनी तिजारती खसारा कम करने के लिए कोशिशां है। वज़ीर-ए-आज़म ने मज़ीद कहा कि पाकिस्तान में बैरूनी सरमायाकारी के फ़रोग़ के लिए हुकूमत सरमायाकारों को हर मुमकिन सहूलत फ़राहम कर रही है। वज़ीर-ए-आज़म ने वफ़द का खैर मक़दम किया और इन्हें पाकिस्तान में अपना दफ्तर खोलने की भी दावत दी। वफ़द ने वज़ीर-ए-आज़म की क़यादत में मुल्क को दरपेश माशी चैलेंजेस का मौसर मुकाबला करके मुल्क के माशी इस्तेहकाम की सिमत गामज़न होने को खुशाइन करार दिया। सुप्रीम कोर्ट ने रिकॉर्डिंग सदारती रेफरेंस पर समाअत मुकम्मल कर ली। रेफरेंस पर राय आइंदा हफ्ते सुनाई जाएगी। चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने समाअत के दौरान रिमार्क्स दिए कि रिकॉर्डिंग केस में हकीकत ये है कि कई अरब डॉलर्स का जुर्माना पाकिस्तान पर है। सदर मुमलिकत ने रिकॉर्डिंग माहदे के कानूनी चैलेंजेस पर राय मांगी है। अदालत बुनियादी हकूक़ के मामले पर मोहतात रहेगी। रिकॉर्डिंग मुआहदे में वफाकी हुकूमत ने आईन व कानून की पासदारी की। खुशी है कि रिकॉर्डिंग मुआहदे में बैनुल-अक़वामी मेयार की पासदारी की यकीन दहानी कराई गई है। सुप्रीम कोर्ट में रिकॉर्डिंग मुआहदे से मुताल्लिक़ सदारती रेफरेंस पर 17वीं और आखिरी समाअत हुई। अदालती मावन सलमान अकरम राजा ने कहा कि अदालत रिकॉर्डिंग मुआहदे में फ़रीक नहीं कि इस पर मोहर लगाए। मुआहदे की मलकियत सियासी क़यादत के पास ही रहने देनी चाहिए। जस्टिस एजाजुल एहसन ने कहा कि मुआहदे में कानून और आइन की खिलाफ वर्जी पर अदालत राय दे सकती है। खुश आइन बात है कि तमाम वकला इस बात पर मुत्तफ़िक हैं कि रिकॉर्डिंग शफाफ और अवामी मुआहदा है। अदालती मावन फ़ारूक नसीम ने दलाइल में कहा कि अदालत मुआहदे के माली नहीं कानूनी मामलात पर राय दे और मद्देनज़र रखा जाए कि पाकिस्तान पर तकरीबन 10 अरब डॉलर का जुर्माना आयद है। पाकिस्तानी अवाम सुप्रीम कोर्ट पर अंधा एतमाद करते हैं। जब मैं लंदन में PhD कर रहा था तो पूछा गया कि पाकिस्तान में मार्शल लॉ की तौसीक सुप्रीम कोर्ट क्यों करती है। मैंने जवाब दिया कि पाकिस्तान में लोग आइनी इक़दामात को तस्लीम करते हैं। सुप्रीम कोर्ट जब मार्शल लॉ को आइनी करार देती है तो अवाम इसको भी मान लेते हैं। सुप्रीम कोर्ट में तमाम फ़रीक़ैन के दलाइल मुकम्मल हो गए। सदारती रेफरेंस पर राय आइंदा हफ्ते सुनाई जाएगी। लेकिन
کم از کم اس ملک کے اندر دو طبقے ہیں کہ جنہوں نے ہمیشہ آئین کی بالادستی کے لیے اور جمہوریت کے لیے نڈر ہو کے آواز اٹھائی ہے. ان میں ایک صحافی ہیں اور ایک اس میں وکلا ہے. یہ دو طبقے اگر پاکستان میں موجود نہ ہوتے تو شاید ہم ایک بہت ریگریسو کنڈیشن کے اندر جا چکے ہوتے. تو میں اب بات وہاں پہ لے کر آؤں گا کہ سب سے پہلے ضیاء الدین صاحب کی جو شخصیت ہے اس کے بارے میں مجھے کوئی مزید کہنے کی ضرورت نہیں، لیکن میرا خیال ہے کہ ہم سب اس بات کو مانتے ہیں کہ وہ ایک ادارہ تھے، نہایت ہی شفیق انسان تھے. گھر میں اگر یا اپنے صحافیوں کے ساتھ جو ان کے سبارڈینیٹس تھے ان کی کوچنگ کے لیے یعنی کہ ایک انسان جو لیجنڈ ہے وہ کسی کو ڈانٹتا ہے تو وہ اصلاح کے لیے ڈانٹتا ہے جو بھی ہے، لیکن ان کا جو ایک مجموعی پوسچر تھا وہ بڑا حلیم و طبع اور شفیق انسان کا تھا. اور وہ سخت سے سخت بات بھی اس انداز میں کہنے کا ملکہ رکھتے تھے کہ وہ دوسرے کو افینڈ نہیں ہونے دیتے تھے، کہ ان کا وہ اختلاف کسی کے لیے ایک پرسنل بات نہ لگے، کہ وہ ایک نفرت کی بنیاد بن جائے یا ایک ناگواری کی بات بن جائے. وہ ان کے اندر بڑی یہ صلاحیت تھی کہ وہ ناگوار سے ناگوار بات بھی ایک اس انداز میں آپ کو کنوے کر سکتے تھے کہ آپ اس سے اصلاح کرتے تھے یا اس کو آپ ایک اچھی سپرٹ کے اندر تنقید کے اندر اس کو لے سکتے تھے. تو میں سمجھتا ہوں کہ آج اس بات کی ضرورت ہے کہ ہم ضیاء صاحب کی کاپیز کو اس لیے پھیلائیں کہ آج پاکستان ایک بڑے ہمیشہ سے ہم کہتے ہیں بحرانی دور، لیکن آج واقعی بہت ایک اکنامکلی سیریس کنڈیشن سے اور ایک صورتحال سے گزر رہے ہیں اور 75 سال ہو چکے ہیں. بنگلہ دیش اور انڈیا جو ہم سے پیچھے تھے وہ آگے نکل چکے ہیں، اور ہمیں بڑی انٹروسپیکشن کی ضرورت ہے کہ ان 75 سالوں میں ہم کیوں ترقی نہیں کر سکے. آج کی دنیا کس طرح تبدیل ہو گئی ہے. ہم ایک اکنامک سینچری کے اندر ہیں. آج کوئی نان الائن موومنٹ یا کمیونسٹ کنٹریز یا کیپٹلسٹ کنٹریز کے گروپس نہیں ہیں. اس 21ویں صدی کی درجہ بندی G7 ہے، G20 ہے اور G77 ہے. اس میں وہ یہ دیکھتے ہیں کہ آپ کی فی کس آمدنی کتنی ہے، اور اس کے بعد وہ کوئی نہیں دیکھتا کہ آپ کا نظریہ کیا ہے. کس ملک کے پاس کتنی ویلتھ کریشن کی صلاحیت ہے، اس کو ڈسٹریبیوٹ کرنے کی صلاحیت کیسی ہے اور اس کی کمپیٹیٹیونیس کیسی ہے. یہ 3 چیزیں ہیں جن کے اوپر آج دنیا کی ہر قوم چاہے وہ بادشاہت ہے، چاہے وہ ڈیموکریٹک ہے، چاہے وہ آٹوکریٹک ہے، ہر ملک ان 3 چیزوں کے اوپر ایک دوسرے سے بازی لینے کے لیے آگے جا رہا ہے. اور افسوس سے یہ کہنا پڑتا ہے کہ ہماری جو سلائیڈ ہے وہ بہت پیچھے ہے. اور آپ سب اکنامک جرنلسٹ ہیں. میں نے بھی جو یہاں پر شاید پاکستان کے سیاستدانوں میں مجھے یہ ضرور خصوصیت ایک ملی اللہ کی طرف سے کہ اس پلاننگ کے فنکشن کو شاید جتنی بار اور جتنا میں نے دیکھا ہے اور جتنی اس میں رنگ بھرنے کی میں نے کوشش کی ہے، شاید کم کسی کو موقع ملا ہو کبھی ویژن 2010 سے اور کبھی ویژن 2025 سے کہ ہم بھی کسی پٹڑی پہ چڑھیں، لیکن ہر بار ہماری پولیٹیکل انسٹیبلٹی نے اور ڈسکنٹینیوٹی آف پالیسیز نے ان تمام منصوبوں کو کریش کیا
اور پارا پارا کیا. آج پاکستان ہمیں جس چیز کو سمجھنے کی ضرورت ہے، اگر ہم تشخیص ٹھیک نہیں کریں گے تو علاج بھی تلاش نہیں کر سکیں گے. پاکستان اس لیے پیچھے نہیں رہ گیا کہ ہم بنگلہ دیش اور انڈیا سے زیادہ برے ملک ہیں، یا ہم بنگلہ دیش اور انڈیا کے مقابلے میں زیادہ چور ہیں، یا بنگلہ دیش اور انڈیا میں کوئی زیادہ انتظامی صلاحیت ہے. یہ سوشیو اکنامک ایک ہی انوائرمنٹ ہے. صرف اور صرف فرق ڈالا ہے استحکام اور پالیسیز کے تسلسل نے. جب 1991 میں ہم نے یہاں پہ وزیراعظم شہباز شریف سے سابق صدر آصف علی زرداری کی ملاقات. دونوں قائدین کی ملاقات وزیر اعظم ہاؤس میں ہوئی. قائدین نے ملک کی مجموعی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا. ملاقات میں سیلاب متاثرین کی بحالی اور سردیوں کی آمد کے پیش نظر امدادی عمل کا جائزہ لیا گیا. دونوں قائدین نے سیلاب متاثرین کی بحالی کے عمل کو مزید تیز بنانے پر اتفاق کیا. دونوں قائدین نے معاشی بہتری، عوام کے ریلیف اور ترقیاتی عمل کے حوالے سے امور پر بھی گفتگو کی. اس کے ساتھ ساتھ وزیر اعظم شہباز شریف نے پارٹی کے مرکزی رہنما سینیٹر اعظم نذیر تارڑ کا استعفیٰ نامنظور کر دیا. وزیر اعظم شہباز شریف کا پیغام لے کر وفاقی وزراء کے وفد کی اسلام آباد میں سینیٹر اعظم نذیر تارڑ کی رہائش گاہ آمد. وزیر خزانہ اسحاق ڈار، وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ، سردار ریاض صادق، خواجہ سعد رفیق اور وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب پر مشتمل وفد کی اعظم نذیر تارڑ سے ملاقات ہوئی. وزراء کے وفد نے وزیر اعظم کے فیصلے سے آگاہ کیا. اعظم نذیر تارڑ وزیر قانون کے منصب پر ذمہ داریاں جاری رکھیں گے. اعظم نذیر تارڑ کے مستعفی ہونے پر سردار ریاض صادق کو وزیر قانون کی اضافی ذمہ داریاں سونپی گئی تھیں اور نوٹیفیکیشن جاری ہوا تھا. وزیر اعظم شہباز شریف کی درخواست پر اعظم نذیر تارڑ بدھ کو وزیر قانون کی ذمہ داریاں پھر سے سنبھالیں گے. جے ڈی سی کی طرف سے بڑا اعلان. جے ڈی سی کا بینک آف امریکہ میں اکاؤنٹ کھل گیا. اب یو ایس اے کے لوگ دل کھول کر اپنے عطیات جے ڈی سی کو دے سکتے ہیں. بینک آف امریکہ میں جے ڈی سی کا اکاؤنٹ نمبر 381066059277 ہے. فون نمبر +1 908 549 1364 +1 908 476 8905.